अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम रा। तिल्क आयातुल किताब वल्लज़ी उन्ज़िल इलैका मिन रब्बिकल हक़्क़ वलाकिन्न अक्सरन्नासि ला युमिनून। अल्लाहुल्लज़ी रफ़अस-समावाति बिग़ैरि अमदिन तरौनहा सुम्मा इस्तवा अलल अर्श वसख़्ख़रश-शम्स वल-क़मर कुल्लुन यजरी लिअजलिन मुसम्मा युदब्बिरुल अम्र युफ़स्सिलुल आयाति लअल्लकुम बिलिक़ाइ रब्बिकुम तूक़िनून। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बअद। मीरू मंगेहिम बलोच राजे जहमजने बच्चों शेर दिले मातु बहार चुको औलाद। सूरतुर रअद सूरह यूसुफ और रअद 13वीं जुज़े या किसाबी अव्वली सूरत है या किसाबी दूसरी सूरत है कि सूरह यूसुफ 12 और 13 दो इनाना हो रहे हैं। सूरह रात मक्की व मदनी सूरतानी निस्बत पिचारे बुढ़ ई सूरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हिजरत और रंद है हमा सूरतानी के अनदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरा नाजिल ये मुबारक सूरत मफ़हूम व माना व मकसद अहले ईमान गेश्तर क़ुव्वत दयक व अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अज़मत व शान व कुदरत निदारा व नमूना बयान करने बनतो पेश दारक अल्लाह कलाम रास्ती व हक़ानियत व जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अल्लाह बरहक़ रसूल बुआ व दिगी बाज़ी गपी। अलिफ लाम मीम रा ए हमा हरफान के मुक़त्तआत गुशंतशु इशानी इल्म माना अल्लाह है वती जिंदे को राय। तिल्क आयातुल किताब ए अल्लाह है किताब आयत बहर हिस्सा वल्लज़ी उन्ज़िल इलैका मिन रब्बिक वो दिगे हर ची के छती रब्बे गोरा तीसरा नाजिल भी छ ए सूरत छ इदिगी सूरत छ दिगी आयत या हुक्म फरमा हर ची की छती रब्बे गोरा बियायत अल हक़ ये तमाम हक़ और रास्तन तो हकीकता आयाना दिगी ए लोगी शे मानने आयन था ए पे में खबरी नहीं इसके आयनी न ज़ूरग परवाह नहीं ज़ूरग शर नहीं या ज़ूरग हम शर नहीं नऊज़ु बिल्लाह ना ज़ूरगिया जरा अल्लाह खबर उत्ते इंसान अल्लाह मखलूक है अल्लाह ये तमाम आयत कुरान ए मेहरबानी पति रहनुमाई खातर कुस्तगा ये तमाम चीज़ हक़ को साबित है वलाकिन्न अक्सरन्नासि ला युमिनून भले इंसानी गेश्तरी बहर हमाए के तो गंदे आए बावर न करना अल्लाह कलाम है अल्लाह जिंद तारुफ पर जार चेदा पिछा के अल्लाहुल्लज़ी रफ़अस-समावाति बिग़ैरि अमद एक आसमान के तो गंदे ये तमाम आसमान आना परवरदिगारा बुलंदी व बुर्जी दाता सक बुर्जी बुरतगा बगैर इसी के आयना एक डीकी है एक सुतून चीरा बीबी तो आयना बेदार शुमा गिंदे आए वजह सुतूनी डीकी सुम्मा इस्तवा अलल अर्श आसमान व ज़मीन यानी जोड़ कना वो बराबर कनगा और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त होती अर्श सरा करार गिफ्ता हमा पेम के आई वती शान और अर्श हम हमा पेम के आई पर होता
و درچ توزرتا وتی جوڑ کرتا وتی کی چینی کرتا پا کائنات ضرورت خاطرہ و پا انسانی کہ وسخر الشمس والقمر ماہ و روچی لامو کرتگا فرمانبری کرتگا وتی حکمے تاکہ آئی حکم مطابقہ آئی مخلوقات تارا نفع و فائدہ ملے سخر الشمس لاموی کرتا روچارا والقمر ماہر روچ ہوتی روشنی ابدا ماہ ہوتی مائکانی ابدا کہ چا ایک چیزاں جہان آرا چھے چیز ضرورت ہے کہ پورے با بائدے ایک آرا ایک پکنا وہ کرن تھی تا قیامت تاکہ اللہ نگوشتگن کنو بس کنو کو آئی نہیں گورا و ہمیں پیمان کہ کلو یجری لأجل مسمى چھے روچ بھی یا ماہ چھے ای دوئینا ہر یکی گردش تہائی وتی حدود وتی ہودے تہا تا یک مدتی کہ اللہ رب العزتہ گیشتا و اللہ رب معلوم ہے اللہ گوشتا وتی جند علم تہا و اشتگی کہ اے ماہ اے روچ اشانی گردش دورانی ہے چھے فلان دمان تا فلان عہد دور و زمان گئے آپ وتی حکم فرمان برا یدبر الامر اللہ رب العزت جہانداری و جہان جلی و اشانی مسئلہ یعنی گو حکمتا فکرہ کنتو یعنی تدبیرہ کنتو یفصل الآیات اللہ رب العزت ہوتی حکم آیتانا اپے گو تلپچی و تالانی بیان کن پشم انسانا لعلکم بلقاء ربکم توقنون تاکہ شما انسان وتی رب دیم پدیم بوگا وتی رب دربارہ حاضر بوگا یقین و باور بکنے تو یقین و باور کرنے گے وڑا نشانی ہم شما زندے تہا پیدا بھی وہ آ نشانی ہمشہ کہ وتی زبان و کلام و گوش و ہوش و جذبہ و تمام چیزانا ہما راہ و راہ بندان برے تو آئین گردینت کے اللہ آئے حکم داتا لعلکم بلقاء ربکم توقنون دیمتنی آیتان تا اللہ رب العزت شان و عظمت دیگی حقائق دیما آیانا منتم آو شما انشاءاللہ آیانا گندان و تی دل و دماغا منور کنانے کریں وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.